وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين سودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة المهتدين لا يكيس الاحترام قابل الاكرام علي وقار مشاهدينا ومشاهدات سامعينا وسامعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته आज हमारा मौजूदा सुखन है हदीस जिब्रील की शरह। इस हदीस से मुतालिक एक सवालनामा तरतीब दिया गया है जिसमें 20 से ज्यादा सवालात हैं। कुरान हदीस की रोशनी में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के अहम औसाफ और वज़ाइफ क्या हैं? एक मुस्तकिल मौजू है, मुस्तकिल एक से दो तीन दर्स का तकाजा करता है। हदीस जिब्रील का पस मंजर क्या है, सबब वुरूद क्या है, इस हदीस को हदीस जिब्रील क्यों कहा जाता है, वजह तस्मिया क्या है उसकी। हदीस जिब्रील जिसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने सही बुखारी में, सही बुखारी की किताब अल ईमान में रिवायत किया है, जिक्र किया है, उसमें कितने अरकान इस्लाम और कितने अरकान ईमान मस्कूर हैं। हदीस जिब्रील से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ईमान और अकीदे के का कौन सा अंतरी मसला साबित करना चाहते हैं? हदीस जिब्रील को कितने सहाबा किराम ने रिवायत किया है? हदीस जिब्रील की शान अजमत और कदर और मंजिलत क्या है? हदीस जिब्रील के दावती फायदे क्या है? हदीस जिब्रील की रोशनी में ईमान और इस्लाम के दरमियान फर्क क्या है, वाज़ह कीजिए। हदीस जिब्रील की रोशनी में ईमान और इस्लाम की हकीकत क्या है, इसकी वजाहत मतलूब है। हदीस जिब्रील की रोशनी में ईमान के दर्जात कितने हैं? हदीस जिब्रील की रोशनी में ईमान के अक्साम कितने हैं, अनवा कितने हैं? हदीस जिब्रील के अहम अकदी फवाद और इल्मी तमरात क्या हैं? हदीस जिब्रील के इल्मी और अकदी फवाद के अलावा इस हदीस में जिब्रील अलैहिस्सलाम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितने सवाल पूछे थे और कितने तरीकों से सवाल किए गए थे? हदीस जिब्रील में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को क़यामत की कितनी अलामतें बताई थी? हदीस जिब्रील के रोशनी में अहले इल्म ने कौन से अहम शरई कवायद और अकदी उसूल और जवाबित वज़ा किए हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास किस जलील उल कदर सहाबी की शक्ल में और किस किस और किस सहाबी जलील की शक्ल में तशरीफ लाया करते थे। हदीस जिब्रील में जो वाकया मशहूर है, ये कब पेश आया था, उसकी दलील क्या है, ये तकरीबन 21 सवालात हैं। इस हदीस की शरह के दौरान इंशाअल्लाह कोशिश करते हैं कि आप इन तमाम सवालात के तशरीह बख्श जवाब सुने करके। अब चलिए किताबुल ईमान सही बुखारी की, इमाम बुखारी ने सही बुखारी में 97 किताबें जमा की हैं, तो उनमें दूसरी किताब है 42 अबवाब के जरिए मुख्तलिफ अनवान कायम किए हैं और अपनी सनद से 58 हदीस नकल फरमाया। तमाम मुहद्दिसीन के नजदीक यह हदीस हदीस जिब्रील के नाम से मशहूर है। हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ने लिखा है और किताब लिमोन इब्न मंदिया से एक रिवायत सुलेमान अल-तैमी के तरीक से लाए हैं जो इमाम मुस्लिम की शर्त के मुताबिक है। इसी तरह अबू नईम अल-अस्बहानी ने भी अपनी मुस्नद में यहया बिन यामर के तरीके से हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर से रिवायत लाकर कहा है कि उसे इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। वो रिवायत इस तरह है, अन यहया बिन यामर अन इब्न उमर قال حدثني عمر ان رجلا في اخر عمر النبي صلى الله عليه وسلم جاء الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ادنو منك قال نعم وجاء حتى وضع يده على ركبته صلى الله عليه وسلم فقال بالاسلام فذكر رواه مسلم। सही मुस्लिम की इस रिवायत से मालूम हुआ कि वाकया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी जिंदगी के हिस्से का है कि आखिरी उम्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सही मुस्लिम की रिवायत। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जिब्रील अमीन हमेशा आपके ये वाकया जिस वक्त पेश आया आपके हयात तैयबा के आखिरी हद में आपसे ये मुलाकात हुई थी, ये वाकया पेश आया था। जिब्रील अमीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में नहायत सफ़ेद लिबास में सियाह बालों के साथ जुल्फों के साथ नहायत उमदा खुशबू लगाए हुए थे, हसीन व जमील इंसानी शक्ल में हाजिर हुए थे। एक रिवायत में कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिब्रील अमीन ने पूछा और ये सवाल बार बार पूछा, क्या मैं आपके करीब आ सकता हूँ, क्योंकि सहाबा की मजलिस लगी हुई थी, बैठे हुए थे सहाबा इकराम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने झुरमुट में लिए तशरीफ फरमाते, तो सहाबा के मजलिस का अदब ये था कि जिसको जहाँ जगह मिल गई बैठ जाते थे। हजरत जिब्रील नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब होकर बैठ के सवाल करना चाहते थे, तो आपसे जब जिब्रील अमीन ने पूछा कि अदनु मिन का एक रिवायत में या रसूल अल्लाह, दूसरी रिवायत में अदनु मिन का या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं आपसे करीब हो सकता हूँ, तो कई मरतबा इस तरह के सवाल करने के बाद मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मरतबा उनको यही कहा कि आओ करीब आओ आओ, फिर इतना करीब आ गए कि आपके घुटनों से अपने घुटने मिलाकर तशहुद के वज़ा में पोजीशन में जैसे आदमी तशहुद में बैठता है नमाज में उस तरीके से वो बैठ गए और अपने दोनों घुटने पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलाकर बैठ गए, फिर जिब्रील अमीन ने अपने दोनों हाथों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रानों पर रख दिए। इसके बाद सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हुआ और मुख्तलिफ रिवायतों को मिलाने के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने 5 सवाल किए थे, एक ईमान के मुताल्लिक, दूसरा इस्लाम से मुताल्लिक, तीसरा एहसान से मुताल्लिक, चौथा क़यामत से मुताल्लिक, पांचवा
वो अखबरनी अनामारा दिया कयामत के अलामतों के मुताबिक। मुसनद अल-बज्जार की एक रिवायत के मुताबिक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को जो सवाल उन्होंने किए थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील समझकर जवाब नहीं दे रहे थे बल्कि आरबी समझकर और शायर की मनफात को सामने रखकर जवाब दे रहे थे। मुसनद बज्जार की रिवायत में आखिर में है तवील रिवायत जो सही मुस्लिम और सही बुखारी वगैरह में है, थोड़े दरबार के फर्क साथ आखिर में है, मा जाअनी फी सूरतिन कत इल्ला अतु गैर हाजिल मरा, जिब्रील जब भी मेरे पास आते थे तो मैं उनको पहचान लिया करता था सिवाय इस मर्तबा के। इस मर्तबा जब आए तो जब वो निकल के उससे रुपोश हो गए तो उस वक्त मैंने समझा कि ये जिब्रील अमीन थे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पता नहीं चला कि ये जिब्रील अमीन है बल्कि अजनबी इंसान के शक्ल में निहायत खूबसूरत लिबास में अपने बालों को संवारे हुए थे, निहायत उमदा खुशबू लगाई हुई थी। और एक दूसरी रिवायत जो तबरानी की रिवायत है मौजम अल-कबीर की, उसके रिजाल भी तमाम मौसक और रिजाल हूँ मौसकों, उसमें भी है कि मा जाअनी फी सूरतिन कत इल्ला अरफ्तु इल्ला फी हादिस सूरा, जब भी जिब्रील अमीन मेरे पास आते थे मैं उनको पहचान लिया करता था मगर इस मर्तबा मैं पहचान नहीं सका। फिर जब वो रुपोश हो गए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम से कहा कि अतदरून मन हादा, तो जानते हुए कौन थे जो आके सवाल कर रहे थे। तो एक रिवायत में हजरत उमर से आपने पूछा, दूसरी रिवायत में ये खिताब सहाबे किराम से था सवाल, तो सबों ने कहा और हजरत उमर ने भी कहा कि अल्लाह व रसूल अलैहि वसल्लम, बड़े इबादत वाकई हुए थे सहाबे किराम। तो बहर के इंसानी शक्ल में आकर जिब्रील अमीन ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किए। अब चलिए असल रिवायत जो सही बुखारी के किताब अल ईमान में है, जिस पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बाब कायम किया है, वो बाब है बाब सवाल जिब्रील अल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन अल ईमान वल इस्लाम वल इहसान वल इल्म सा व बयान अल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लहु ثم قال جاء جبريل عليه السلام يعلمكم دينكم فجعل ذلك كله دينا وما بين النبي صلى الله عليه وسلم لوقت عبد القيس من الإيمان وقوله تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه سورة آل عمران آية رقم 85। ये इतना बड़ा लंबा बाब कायम किया इमाम बुखारी ने इस हदीस में। और सही बुखारी की किताब ईमान की अगर मैं ये कहूँ कि अहम तरीन हदीस में से एक हदीस है, बल्कि मुहद्दिसीन ने चार पांच हदीस को दीन की बुनियादी हदीस करार दिया है, उनमें से एक हदीस हदीस जिब्रील भी है। पहले सही बुखारी की रिवायत पढ़ते हैं फिर सही मुस्लिम की रिवायत पढ़ते हैं। दोनों रिवायत इसलिए पढ़ती है ये दोनों रिवायतों में इख्तिलाफ है और सही मुस्लिम की रिवायत में कुछ इजाफे हैं। और सही बुखारी की रिवायत में अरकान ईमान में से कुछ एक रुकन का जिक्र तकदीर पर ईमान का जिक्र नहीं है। अन अबी हुरैरा था قال قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ابي هريره قال كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس فأتاه جبريل فقال ما الإيمان؟ قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. قال ما الإسلام؟ قال الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك ترى وإن لم تكن ترى فإنه يراك. قال مدى الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل وسأخبرك عن أشراطها، إذا ولدت الأمة ربها وإذا تطاول رعاة الإبل البهم في البنيان في خمس لا يعلمهن إلا الله. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. ثم أدبر يعني جبريل فقال ردوا ولم يروا شيئا فقال هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم. قال أبو عبد الله يعني الإمام البخاري جعل ذلك كله من الإيمان. ये बुखारी की रिवायत के अल्फाज हैं, सही मुस्लिम में भी रिवायत मौजूद है। सही मुस्लिम की रिवायत पढ़ने के बाद फिर तर्जमा करते हैं और हदीस की बहुत सी किताबों में रिवायत मौजूद है, सुनन तिर्मिज़ी में, सही मुस्लिम में, दारकुतनी में, बैहक़ी में, इब्ने खुज़ैमा में है, सही इब्ने हिब्बान में, अबू दाऊद में है। हदीस की बहुत सारी किताबों में रिवायत मौजूद है। सही मुस्लिम की किताब अल ईमान का आगाज ही इमाम मुस्लिम ने हदीस जिब्रील से किया है। عن يحيى بن يعمر قال كان اول من قال في القدر بالبصرة معبد الجهني فانطلقت انا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين او معتمرين فقلنا لو لقينا احدا من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسالناه عما يقول هؤلاء في القدر ووفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب داخل المسجد فاكتنفت وأنا وصاحبي أحدنا عن يميني والآخر عن شمالي فظننت أن صاحبي سيكر الكلام إلي فقلت أبا عبد الرحمن إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتكفرون العلم وذكر من شأنهم وأنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر عنف قال فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني والذي يحلف بالله عبد الله بن عمر لو أن لأحد مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال حدثني أبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سوار الشعر لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرفه منا احد حتى جلس الى النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد صلى الله عليه وسلم أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تجد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. أخرجه مسلم في كتاب الإيمان. حضرت يحيى بن يعمر کہتے ہیں کہ بصرہ میں سب سے پہلے معبد جوہنی تقدیر کا انکار کرنے والا ایک شخص تھا. ہم اور حمید بن عبد الرحمن یری حج عمرے کے لیے چلے تو ہم نے دین میں کہا اگر ہماری ملاقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی صحابی سے ہوئی تو ہم ان سے تقدیر کے متعلق
लोग जो बातें कहते हैं उसके बारे में दरियाफ्त करेंगे। तो अल्लाह ने हमारी मुलाकात हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर से करा दी, वो हमें मस्जिद में दाखिल होते हुए मिल गए। चुनांचे मैंने और मेरे साथी ने उन्हें घेर लिया। मेरा ख्याल था कि मेरे साथी गुफ्तगू का मौका मुझे ही देंगे, इसलिए मैंने कहा, अबू अब्दुर्रहमान, हमारे यहाँ कुछ लोग ऐसे जाहिर हुए हैं जो कुरान तो पढ़ते हैं और उसमें बारीकियां भी निकालते हैं और कहते हैं कि तकदीर कोई चीज नहीं है, बल्कि मतलब है कि तकदीर का इनकार कर रहे हैं, सारे काम ऑटोमेटिक यूं ही हो जाते हैं, वो नेचरी और फितरत परस्त हैं, दहरी किस्म के लोग हैं, तकदीर का इनकार करते हैं। तो आपने अर्ज किया जब तुम उनसे मिलना तो उन्हें बता देना कि मैं उनसे बरी हूं, वो मुझसे बरी हूं, मेरा उसे कोई ताल्लुक नहीं। उस हस्ती की कसम जिसकी कसम अब्दुल्लाह इब्न उमर खाया करता है, सुन लो, अगर मैं अगर उनमें से एक शख्स के पास या किसी के पास भी वह हर पहाड़ के बराबर भी सोना हो और उसे अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दे तो भी अल्लाह उसके किसी अमल को कबूल नहीं फरमाएगा जब तक कि वह तकदीर पर ईमान न ले आए। फिर हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा कि मुझसे मेरे बाप हजरत उमर बिन खत्ताब ने बयान किया कि एक बार हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे, अचानक एक शख्स हमारे सामने इस तलाअना रजुलन हमारे सामने एक शख्स नमूदार हुआ। उसका लिबास कैसा था? निहायत सफेद लिबास ज़ेबतन किया हुआ था, बदन पे निहायत सफेद लिबास था, बाल उसके इंतहाई सियाह और काले थे, उस पर न तो सफर के आसार दिखाई दे रहे थे न ही उसे हमें से कोई पहचानता था। मदीने का बाशिंदा भी नहीं था कि चलो छोटी सी बस्ती थी उसको सब लोग पहचान लेते थे किसी भी बाशिंदे को, यहां तक कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर बैठ गया। उसने अपने घुटने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों से मिला दिए, अपने हथेलियों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रानों पर रख दिया, अपने दोनों हाथों की हथेलियों को इस तरह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रानों पर रख लिया। फिर उसने सवाल करना शुरू किया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम के बारे में बताइए। नाम लेकर खिताब करना ये सहाबा इकराम का तर्ज गुफ्तगू या गुफ्तगू का अंदाज नहीं हुआ करता था, उसलूब नहीं हुआ करता था, ताकि लोग उन्हें कोई पहचाने नहीं, उन्हें यह समझे कि किसी देहात से कोई बद्दू आया हुआ है और आपका नाम लेके सवाल कर रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने पूछा कि इस्लाम के बारे में मुझे बताइए। तो आपने फरमाया, इस्लाम यह कि तुम गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, आखिरी रसूल। फिर नमाज को कायम करो, जकात दो, रमजान के रोजे रखो, अगर अल्लाह के घर बैतुल्लाह तक पहुंचने की तुम्हारे अंदर इस्तेआत हो, कुदरत हो, माली और बदनी ताकत हो तो बैतुल्लाह का हज किया करो। फिर वो शख्स बोला, आपने सच कहा। हजरत उमर बिन खत्ताब कहते हैं, हमें तो उस पर ताज्जुब होने लगा, आदमी कब कहता है कि तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है या तुम सच कह रहे हो जब पहले से उसको एक बात का इल्म हो, और जब किसी चीज का इल्म हो तो फिर वो पूछ क्यों रहा है। उसने कहा, मुझे अब ईमान के बारे में बताइए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान ये है कि तुम अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर, आखिरत के दिन पर, तकदीर के अच्छे भले या बुरे होने पर ईमान लाओ। उसने कहा कि मुझे एहसान के बारे में बताइए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया तुम उसे देख रहे हो, और एक कैफियत अगर तुम्हारे दिल में पैदा ना हो सके अल्लाह को देखने की, ये तसव्वुर तुम्हारे ज़हन में ना आ सके, तो इतना तो इस तसव्वुर को लेके तुम इबादत करो कि वो तुम्हें जरूर देख रहा है। फिर उसने कहा कि मुझे कयामत के बारे में बताइए कि कयामत कब आएगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे पूछा जा रहा है वो उस बारे में पूछने वाले से ज्यादा नहीं जानते। क्या मतलब? जैसे तुमको इल्म नहीं है, तुम मुझसे पूछ रहे हो, मुझे भी उस बारे में कोई इल्म नहीं दिया गया। तो उसने फिर आखिरी सवाल उसने कर दिया, उसने कहा, जब कयामत के बारे में नहीं बता सकते, कोई इल्म आपको भी नहीं है, मुझे भी नहीं है, तो चलिए मुझे उसकी कुछ अलामतें ही बता दीजिए।
अखबार में आना हमारा आती है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसकी निशानियों में से, कयामत की निशानियों में से, अलामतों में से एक ये भी है, चंद अलामतें आपने बताई, लौंडी अपनी मालिकत को जनेगी। बुखारी की रिवायत में रब्बहा अपने मालिक को जनेगी, और कि तुम नंगे पैर और नंगे बदन मुहताज बकरियों के चरवाओं को देखोगे कि वो एक वक्त आएगा कि ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बनाने में फख्र मुबाहत करेंगे, टावर बनाएंगे, अबराज बनाएंगे। फिर वो शख्स चला गया, फिर मैं फलबिस्तु मरियन सलातन, तीन घड़ियों तक, तीन घंटे, तीन दिन के बाद गरल हदीस में जो लफ्ज है मरियन, वो मुख्तलिफ जमाने के मरहलों के लिए बोला जाता है। उसके बाद पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उमर क्या तुम जानते हो पूछने वाली हस्ती कौन थी, पूछने वाले शख्स कौन था? मैंने अर्ज किया अल्लाह उसके रसूल ज्यादा बेहतर जानते हैं, हमें क्या खबर इस सिलसिले में? आपने फरमाया वो जिब्रील अमीन थे, तुम्हारा दीन तुम्हें सिखाने के लिए आए हुए थे। सवालिया उसलूब इख्तियार करके, सवाल का अंदाज इख्तियार करके, तरीका अपना कर उन्होंने मुख्तलिफ सवाल किए, मैंने उसके जवाब दिए। मैंने आपको मुसनद बज़ार की मौजूद तबरानी की रिवायत में बताया कि पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हर मरतबा जब भी वो आते थे तो पहचान लिया करते थे कि जिब्रील अमीन है। इंसान शक्ल में भी आते थे, हजरत यहया बिन खलीफा अल-कल्बी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक निहायत हसीन और जमील सहाबी थे, अक्सर और बेशतर उस सहाबी की शक्ल में आया करते थे। तो मैंने कहा आप पहचान लिया करते थे, लेकिन इल्ला हाज़िहिल मर्रा मा जाअनी क़त्तु इल्ला अरफ़्तु ग़ैर हाज़िहिल मर्रा इल्ला हाज़िहिल मर्रा। तो रिवायतों में ये है कि पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब भी जिब्रील मेरे पास आते थे तो मैं पहचान लिया करता था, लेकिन अब की मरतबा मैं उन्हें पहचान नहीं सका। तो इससे एक बड़ा अकीदे का फायदा ये साबित हो रहा है कि जिब्रील अमीन को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब तक अल्लाह की तरफ से खबर न दी जाए कि जिब्रील अमीन है तो गैब का इल्म नहीं होता था। अगर गैब का इल्म होता तो पहले से ही जान लेते कि ये आने वाला शख्स, आने वाली हस्ती जिब्रील अमीन की है। तो मेरे कहे साथियों इस हदीस की तकरीर के बारे में भी कुछ बातें करते हैं। इस हदीस को सहाबाए किराम में से आठ सहाबाए किराम में से जलील अल कदर सहाबा ने रिवायत किया है। उसमें सरे पहले हजरत उमर बिन खत्ताब जो सही बुखारी की रिवायत के रावी हैं सहाबा में, सही मुस्लिम में ये रिवायत हजरत उमर बिन खत्ताब के बेटे ने कूफे के दो आदमियों के सवाल पर उन्होंने कहा कि मेरे वालिद ने मुझे ये हदीस सुनाई थी। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर से फिर उन्होंने अपने वालिद हजरत उमर बिन खत्ताब से रिवायत की। तीसरे सहाबी पहले तो हजरत उमर बिन खत्ताब से, दूसरे हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर बिन खत्ताब से, तीसरे हजरत अबू हुरैरा से, चौथे रावी हैं सहाबा में हजरत अबू ज़र गफारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, पांचवे रावी हैं हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास, छठे रावी हैं हजरत अनस बिन मालिक, सातवें रावी हैं हजरत अबू आमिर अल-अशआरी, और आठवें रावी हैं इस हदीस के जरीर बिन अब्दुल्लाह बजरी। और इन सहाबे किराम से एक बड़ी तादाद ने, ताबीन की बड़ी तादाद ने, फिर उनसे एक बड़ी तादाद ने इस हदीस को रिवायत की है। मोहम्मद बिन जाफर अल-किनानी ने उनकी किताब है नब मुतनाज़िर मिन हदीस मुतवातिर उसके सफा नंबर 53 में वो कहते हैं कि ये हदीस हत्ता अद्दहु साहिब नब मुतनाज़िर मिन मुतवातिर, ये हदीस मुतवातिर है। बड़ी तादाद इस हदीस को रिवायत रावियों की मौजूद है। पहले के इस हदीस के जो रावी हैं हजरत उमर बिन खत्ताब सहाबा किराम में बड़ी मशहूर हस्ती हैं। उनकी कुनियत थी अबू हफ्स, नाम था उमर बिन खत्ताब, लकब था अमीरुल मोमिनीन, और पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अल फारूक का भी लकब दिया था। ये मुसलमानों के खलीफा सानी हैं।
अशरे मुबशरा में से एक हैं। राजधानी नबुवत के राजधान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजधान भी थे, मुशीर खार भी थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। मुल्हम और मुहद्दस मर्द मुजाहिद मकर जलील पैकर आदल और इंसाफ محسن اسلام مکینہ روضہ رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں مدفون ہیں۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا کر کے اللہ سے مانگا تھا تو اللہ نے آپ کی مراد پوری کی تھی۔ رسول رحمت للعالمین نے جن کے مسلمان ہونے کی دعا مانگی تھی ان میں سے حضرت عمر بھی تھی۔ تو جب یہ مسلمان ہوئے تو مسلمانوں کو شان و شوکت اور عزت اور عظمت نصیب ہوئی کہ مسلمان خفیہ طور پر نماز پڑھنے کے بجائے علی اعلان خانہ کعبہ میں بیت اللہ شریف کے پاس آ کے نماز پڑھنے لگے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ نبوی سے فاروق کا خطاب ملا، جن کی عبقریت جینیس آپ کی جو شخصیت تھی نہایت جینیس قسم کی شخصیت آپ کی تھی، بے پایا آپ کے محاسن اور خوبیاں تھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی خوبیوں کو سامنے رکھتے ہوئے فرمایا تھا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی بننے کے قابل ہے لوکان بعدی نبی لکان عمر، میرے بعد عمر نبی بننے کے حقدار تھے، لیکن لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میں آخری نبی ہوں۔ ہر چند کے زمانے جاہلیت میں حضرت عمر اسلام کے دشمن تھے، چھ نبوت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انہوں نے اقرار کیا، اسلام قبول، بگوش اسلام ہوئے، مسلمان بنے، لیکن اس وقت بھی ان کی علمی وجاہتوں کا جب وہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے یہ حال تھا کہ مکہ مکرمہ میں صرف چند پڑھے لکھے لوگوں میں سے ایک حضرت عمر بھی تھے۔ حضرت عمر عربی زبان کے معناس خطیب بھی تھے، اور خطیب ہونے کے علاوہ عربی زبان میں یہودیوں کی عبرانی زبان پر بھی انہیں دسترس حاصل تھی، اسی لیے زمانے جاہلیت میں وہ سفارت قریش کے سفارت سفیر بن کے بہت سارے بادشاہوں کے پاس مختلف ملکوں کے نمائندہ بن کے جاتے تھے مکے کے۔ تو حضرت عمر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان کے بعد 36 سال مسلمان ہوئے تو اسلام کے لیے بڑی قوت ثابت ہوئے، اور جب ہجرت کا موقع آیا تو تنہ تنہا علی اعلان مشرکوں کے سامنے ہجرت کی، پھر اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام غزوات میں شریک رہے۔ عہد صدیقی میں فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا لیکن فتنے بہت ابھرے تھے، مانعین زکات کا فتنہ تھا، مدعیان نبوت کا فتنہ تھا، ادھر لوگ مرتد ہو رہے تھے۔ تو اس کے بعد 2.5 سال حضرت ابوبکر کی خلافت ختم ہوئی تو سن 13 ہجری کو ان کی خلافت کے لیے بیعت کی گئی۔ عہد فاروق میں فتوحات کا ایک طویل اور وسیع و عریض سلسلہ شروع ہوا، تو فتوحات اسلامیہ کا دائرہ کار اس قدر وسیع ہو گیا کہ 22.5 لاکھ مربع میل، کتنے 22.5 لاکھ مربع میل تک اسلامی حکومت مدینہ کی سلطنت پھیل چکی تھی۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا نتیجہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر کے ذریعے سے اسلام کو سربلندی عطا کی، عزت بخشی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق فرمایا تھا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے، حضرت عمر بن خطاب کے فضائل، مناقب، خوبیاں، محاسن بہت ہیں۔ اسلام کا یہ چشم چراغ فجر کی نماز پڑھ رہا تھا، سورہ یوسف کی تلاوت کر رہے تھے، تو ابو لؤلؤ مجوسی کے قاتلانہ حملے سے یک محرم پہلی محرم کو 24 ہجری میں جامع شہادت نوش کر گئے۔ تو بہرحال حضرت عمر کے فضائل پہ ہمارے کافی درس ہو چکے ہیں، یہ مختصر سا اس حدیث کے راوی کا ترجمہ تھا۔ اب چلیے اس حدیث کے تعلق سے اس حدیث کی عظمت، اس کی قدر و منزل اور اس کا مقام و مرتبہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس عظیم حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں 2 مقامات پر لائے، ایک کتاب الایمان میں اور دوسری کتاب التفسیر میں۔
دین اسلام کی اساسی تعلیمات اور اہم ترین عقائد کی وضاحت اور انہیں کھول کھول کر بیان کرنے کے غرض سے امام بخاری نے اس حدیث کا تذکرہ فرمایا ہے۔ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا کہ یہ حدیث صحابہ کرام میں سے کتنے صحابہ کرام نے روایت کیا ہے، 8 صحابہ کرام اور 7 تابعین میں سے بہت سے تابعین نے۔ اس حدیث کی عظمت کے تعلق سے کچھ باتیں ہیں۔ یہ حدیث یوں سمجھیے، محمد بن صالح الہاشمی کہتے ہیں کہ امام ابو داؤد سے نقل کرتے ہیں اور امام داؤد کہتے ہیں کہ میں ترسوس میں 20 سال مقیم رہا ہوں۔ سنن ابو داؤد کے مؤلف ابو داؤد السجستانی، اور انہوں نے مسند لکھی جس میں 4000 حدیثیں لکھی ہیں، اور پھر اور کیا تو دیکھا کہ ان کا مدار دار و مدار صرف 4 حدیث پر ہے۔ ان میں سے کہتے ہیں کہ پہلی حدیث الحلال بین والحرام بین وبینهما امور مشتبهات، حضرت نعمان بن بشیر کی حدیث ہے۔ پھر اس کے بعد انما الاعمال بالنیات، اور من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعني، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، اور پھر حدیث جبریل کا علماء کرام نے تذکرہ کیا ہے۔ حدیث اہل علم نے حدیث جبریل کی اہمیت، قدر و منزلت، اس کی عظمت شان کے پیش نظر اسے مختلف ناموں سے یاد کیا ہے۔ بعض محدثین نے اسے ام الاحادیث کہا ہے، احادیث کی بنیاد اساس، اور بعد میں اس کو ام الجوامع کہا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکریم دیے گئے تھے۔ مختصر سے الفاظ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی بڑی باتیں کہہ جاتے تھے۔ مثال کے طور پر ایک حدیث ہے، الدین والنصیحہ، دو کلمے ہیں اس حدیث کے اندر، الدین النصیحہ، دین خیر خواہی کا نام۔ تو اس کی شرح میں علماء نے کتابیں لکھی، بڑی بڑی زخیم کتابیں لکھی گئیں، اور بعض محدثین نے اسے ام السنہ کا لقب دیا، کسی نے ام الاحادیث کہا، کسی نے ام السنہ کہا، کسی نے ام الجوامع کہا، کیونکہ اس نے اسلام کے 5 ارکان، ایمان کے 6 ارکان یعنی اصول، اس میں اسلام اور ایمان کے اہم بنیادی عقائد اور تمام اعمال کی روح رواں احسان اس کا تذکرہ ہے۔ پھر قیامت کا بھی ذکر ہے، قیامت کی کچھ علامتوں کا بھی ذکر ہے۔ اس حدیث کی عظمت شان عظمت کے پیش نظر علماء نے مستقل کتابیں تعریف کی ہیں اس حدیث کی شرح میں۔ ہمارے مدینہ طیبہ کے معاصر جلیل القدر عالم دین ہیں شیخ عبد المحسن حمد العباد، یہ نہایت عمر رسیدہ ہیں، ابھی بقید حیات ہیں۔ انہوں نے اس حدیث پہ جو کتاب لکھی ہے اس کا نام رکھا ہے شرح حدیث جبریل فی تعلیم الدین، اور اس کا اردو میں ترجمہ بھی ہو چکا ہے۔ اسی طرح کا اور معاصر جلیل القدر عالم دین فضیلت الشیخ استاد الکرسی توفیق عمر سیدی، انہوں نے اس کی شرح پر ایک مستقل تعریف و تصنیف کی ہے، اس کا نام رکھا ہے 77 فائدہ من حدیث جبریل، 77 حدیث فائدہ من حدیث جبریل، 77 فوائد حدیث جبریل کے۔ صحیح مسلم کی شرح میں امام نووی نے قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول نقل کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ دراصل یہ حدیث تمام ظاہری اور باطنی عبادات کی تمام شروط کی شرح پر مشتمل ہے، اسلام کے ارکان، ایمان کے اصول، احسان کے مقامات، اس کی مراتب کی شرح کو شامل اور متضمن ہے۔ اس کے علاوہ اعضاء و جوارح کے اعمال، نیتوں کے اخلاص، آفات عمل سے حفاظت اور بچاؤ کے طریقوں پر بھی مشتمل ہے، تاکہ شریعت کے سارے علوم اسی سے شاخ در شاخ نکلے ہیں اور اسی کی طرف دوڑتے ہیں۔ یہ امام نووی نے صحیح مسلم کی شرح میں بات قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے نقل فرمائی، اور انہی امام نووی نے حدیث جبریل کے متعلق یہ بھی لکھا ہے کہ اس قریبی حقیقت کو اچھی طرح جان لینا چاہیے کہ اس حدیث میں علوم، آداب، لطائف کی تمام اقسام جمع ہو چکی ہیں۔
بلکہ اسلام کی اصل بنیاد ہے یہ حدیث ہے. جیسا کہ قاضی رائرہ سے بھی ہم نے آپ کے سامنے ان کا طور نقل کیا. امام قرطبی مشہور مفسر قرآن ہیں, جامع فی احکام البیان ان کی تفسیر کا نام ہے. کہتے ہیں کہ جسے قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت سورۃ الفاتحہ ہے, اعظم سورۃ فی القرآن, صحیح بخاری کی روایت کے مطابق جس کو ام القرآن کہا گیا ہے. حدیث جبریل کے متعلق انہوں نے کہا کہ دراصل حدیث جبریل سورۃ فاتحہ اگر ام القرآن ہے تو حدیث جبریل ام السنہ کہنے کے قابل ہے. حدیث جبریل ام السنہ کہلانے کے قابل ہے کیونکہ اس حدیث میں دین کی جملہ اساسی اور بنیادی عقائد اور احکام کو اجمالی طور پر جمع کر دیا گیا. ابن رجب الحنبلی مشہور محدث ہیں, ان کی ایک کتاب ہے جامع العلوم والحکم, اور انہوں نے صحیح بخاری کی نامکمل شرح بھی موجود ہے. وہ کہتے ہیں حدیث جبریل کے مطابق یہ عظیم حدیث سارے دین کی شرح پر مشتمل ہے, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے آخر میں فرمایا یہ جبریل امین تھے جو تمہارے پاس تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے. تو اس حدیث میں بیان مذکور تمام امور کو آپ نے دین سے تعبیر کیا, یہ مکمل دین کی تفسیر اس میں موجود ہے. تو اس میں اسلام بھی ہے, ایمان بھی ہے, احسان کے درجات بھی بیان ہوئے ہیں, قیامت کی بعض علامات, ان سب کو دین قرار دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. حدیث جبریل کی حدیث جبریل نہایت اہم اور عظیم حدیث ہے. اس کی عظمت اور اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتوں کے سردار, آپ نے اس حدیث کا بیک گراؤنڈ سنا ابھی آگے بھی آئے گا, کہ صحابہ کرام کی مجلس لگی ہوئی تھی, صحیح مسلم اور مسند اسحاق بن راہوی میں روایت موجود ہے. اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا, جبریل امین کے آنے سے پہلے, میرے جانے سار ساتھیوں کچھ پوچھنا ہے پوچھو, کچھ کوئی سوال کرنا سلو نہیں. فہابو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور حیبت صحابہ اکرام کے دلوں میں اس قدر جا گزی تھی, راسخ تھی, کہ کسی کو سوال کرنے کی ہمت ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے جبریل امین سے کہا میرے رسول کے صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں اور میرے رسول کہنے پوچھے تو وہ پوچھ نہیں پا رہے, تم جاؤ. اللہ کے حکم سے, اور کبھی کوئی فرشتہ اللہ کے حکم کے بغیر آسمان سے زمین پر آتا نہیں. ہم تو اے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے ہی اترتے ہیں آسمان سے. تو فرشتوں کا مسکن, ان کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ آسمانوں میں ہے. تو اللہ کے حکم سے فرشتوں کے سردار جبریل امین انسانی شکل میں آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پانچ مختلف قسم کے سوالات کیے, اور ان سوالات کے ذریعے سے صحابہ کرام کو اپنے حال اور مقام سے دین کی اسلامی تعلیم دے کر چلے گئے. تو یہ حدیث ایک جلیل القدر حدیث ہے, کثیر الفوائد حدیث ہے, عظیم المقاصد حدیث ہے, عظیم الشان حدیث ہے, نہایت اہم ترین حدیث ہے جس میں دین کے اساسی اصول بیان کیے ہیں, بنیادی عقائد بیان کیے گئے ہیں, اس میں ظاہری اور باطنی جملہ اعمال کا بیان بھی موجود ہے. یہ حدیث دراصل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیے گئے جوامع الکلم میں سے ایک جوامع الکلم اس کو شمار کیا ہے محدثین نے. اس مختصر سے حدیث میں آپ نے بہت بڑی بڑی باتیں دیکھی, آپ نے صحابہ کو بتایا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, بخاری ہی میں روایت موجود ہے, فضلت على الانبیاء, حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فضلت على الانبیاء بستین, مجھے نبیوں پر چھ چیزوں میں برتری اور فضیلت دی گئی, اعطیت جوامع الکلم, مجھے مختصر سے الفاظ میں بڑی بڑی باتیں کہنے کی قدرت دی گئی, کلام کرنے کی, گفتگو کرنے کی صلاحیت عطا کی گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم دیے گئے تھے. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جوامع الکلم کو اربعین النوویہ, ایک کتاب ہے امام نووی کی, اس میں انہوں نے 42 حدیثیں 42 جوامع الکلم کو جمع کیا ہے.
इमाम इब्ने रजब अल हंबली रहमतुल्लाह अलैह ने इस पर मजीद 8 हदीसें इजाफा करके जामे अल उलूम अल हकम एक निहायत अजीम शान किताब में 50 हदीसें जमा करके उनकी निहायत उमदा शरह पेश किए। तो जो जवाब अल करीम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए थे दिए गए थे तो उलमा ने उन्हें जमा किया। उनमें से एक दो की एक मिसालें मैं आपके सामने रखता हूँ। अद्दीन व नसीहा, एक दो कलिमात पर, दो जो है अद्दीन एक कलिमा है और नसीहा एक कलिमा है, इसकी शरह इंशाल्लाह बुखारी की किताब अल ईमान ही में आएगी। उस पर भी मैंने एक बड़ी लंबी बहस लिखी है। ये सही बुखारी की जो हदीस इस वक्त आप सुनने जा रहे हैं तकरीबन 275 सफ़े पर यह बहस मुश्तमिल है। अल्लाह मुझे उसको जितना मुख्तसर से मुख्तसर करके आपके सामने पेश करना है, हो सकता है करने की पेश तौफीक अता फरमाए। एहफ़िज़ल्लाह एहफ़िज़, एक छोटा सा जुमला है, तुम अल्लाह की हिफाजत करो, अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। इत्तक़िल्लाह हैथुमा कुंत, इस तरह के छोटे छोटे जुमले में पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी बड़ी बातें की। आपने इस हदीस में यूँ समझिए कि हदीस जिब्रील में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फसाहत और बलागत निहायत नुमाया और आया है, जाहिर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील जो साइर के शक्ल में आए थे, चंद मुख्तसर करीमात मुख्तसर से करीमात के जरिए से जवाब दिया, और ये मुख्तसर से करीमात अपने दामन में उसअत मानी का एक गहरा समंदर लिए हुए हैं, गोया आपने एक बड़े समंदर को कोजे में भर के रख दिया, छोटे से कुजे में जैसे कहते हैं समंदर को भर के रख दिया। तो मेरे कहे साथियों, चलिए अब एक और नए नुक्ते को बयान करके हम अपने बात को खत्म करते हैं ताकि बात लंबी ना हो जाए। हदीस जिब्रील का एक सबब वरूद भी है। हदीस जिब्रील का सबब वरूद सही मुस्लिम में भी है, और हदीस की एक मशहूर किताब है मुसनद इसहाक बिन दाऊद, इमाम बुखारी के बड़े बड़े चोटी का असातिज़ा में से थे जिनके इशारे पे इमाम बुखारी ने सही बुखारी तारीफ की, तो उनकी हदीस की किताब में भी ये रिवायत मौजूद है। और पहले इसहाक बिन रावी की मुसनद से मुख्तसर सी रिवायत है, वो उसका तस्करा मैं करता हूँ। عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما لاصحابي سلوني فهابوا فهابوا ان يسالوا فجاء رجل حتى وضع يدي على ركبتي. نبي اكرم صلى الله عليه وسلم نے ایک دن صحابہ کی مجلس لگی ہوئی تھی، صحابہ کرام اپنے پیارے نبی کو اپنے جھرمٹ میں لیے ہوئے تشریف فرما تھے، مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا سلونی، کچھ پوچھنا ہے پوچھو، مسئلے مسائل کا تذکرہ ہو جائے، کچھ دین کا علم سیکھیں گے۔ تو فہابو، آپ کی ہیبت، آپ کی عظمت، آپ کی شان اور آپ کے مقام کو سامنے رکھتے ہوئے گھبرا گئے، کیا پوچھیں، کس طرح سے پوچھیں۔ صحابہ کرام کی تمنا یہ ہوتی تھی قرآن مجید کی جب آیت نازل ہوئی لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم تسؤکم، ایسے چیزوں کے بارے میں سوال مت کرو کہ اگر ان کا جواب دیا جائے، ان کو ان کی وضاحت کر دی جائے تو تمہیں برا لگے۔ تو صحابہ کرام سوال کرنے سے گھبراتے تھے، اپنا دامن بچاتے تھے۔ فجاء رجل، اللہ نے جبریل امین کو انسانی شکل میں بھیجا، اور وہ نہایت سفید لباس پہنے ہوئے تھے اور نہایت بہترین بال کے سر پہ ہو گئے ہوئے تھے، انسانی شکل میں آئے اور انہوں نے مختلف سوالات کیے۔ صحیح مسلم میں بھی یہی روایت موجود ہے، لیکن پوری تفصیل کے ساتھ جو ایمان کے ارکان، اسلام کے ارکان اور ان تمام چیزوں پہ۔ آج کیونکہ طبیعت میں بسم اللہ ہے اور کافی بیٹھا نہیں جا رہا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، میرے لیے خاص دعا کیجیے میرے بھائیوں اور بہنوں کہ اللہ مجھے صحت و عافیت سے رکھے اور آپ لوگوں کی مزید خدمت کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ میرے آواز سے بھی محسوس کر رہے ہوں گے کہ آواز میں تھوڑی سی کمزوری ہے۔ اللہ تعالیٰ سارے دنیا کے مسلمانوں کو صحت و عافیت سے نوازے، خصوصاً آپ تمام بھائی بہنوں کو جو ہمارے جدہ دعوت سینٹر ہے اسلامہ کے ان دروس میں
सही बुखारी की किताब ईमान पढ़ने के लिए तशरीफ लाते हैं, उनके उनको उनके अफराद को उनके खानदान कुंबे के तमाम अफराद को सेहत वाफियत के साथ रखे, दीन ईमान पर रखे, अपने अमाल में रखे। अल्लाह ताला हम सबको दीन का सही इल्म अता फरमाए, उसी की सहाबाए किराम और सलफ़े सालेहीन की समझ के मुताबिक हमें समझ अता फरमाए और उस समझ के मुताबिक हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। وصلى الله على نبينا محمد وجزاكم الله خيرا عند درس باذن الله حديث جبريل كعلمي عملي عقدي سلوكي فوائد کا تذکرہ کیا جائے گا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك